आप ईरान अमेरिका मुज़ाकरात के पहले फेज में लम्हा बलम्हा हर सिचुएशन को देखती रही हैं, आप आई विटनेस है, तो काइंडली बताइएगा कि ये जो खबर भी सर्कुलेट कर रही है कि आया दूसरी जो दौर है वो मुज़ाकरात का वो हो सकता है। आलमी मीडिया ने इसको रिपोर्ट किया है और रॉयटर्स की खबर है। रॉयटर्स ने कुछ दीगर अमेरिकन मीडिया सोर्सेज को रिपोर्ट किया है। खासतौर पे न्यूयॉर्क पोस्ट की भी एक स्टोरी आपने पढ़ ली होगी। उनकी जो जर्नलिस्ट हैं कैथरीन डोनबॉस, उनकी प्रेसिडेंट ट्रंप से खुद बात हुई है और प्रेसिडेंट ट्रंप ने उनसे बात करते हुए पहले तो कहा कि यूरोप का कोई जो वेन्यू है वो सूट करता है या उसके बारे में बात हो रही है। फिर वो सहाफी बताती हैं कि आधे घंटे बाद प्रेसिडेंट ट्रंप ने खुद उनको फोन किया और कैथरीन डोनबॉस ने कहा कि चूंकि वो अभी पाकिस्तान में मौजूद ही हैं, उन सहाफी ने अपना बताया तो उन्होंने कहा कि प्रेसिडेंट ट्रंप ने उनको कहा कि आप पाकिस्तान में ही मौजूद रहें क्योंकि अगले 2 से 3 दिन में कुछ भी हो सकता है और चांसेस ये हैं कि ये टॉक्स इस्लामाबाद में ही दोबारा मुनक्किद हो जाएं। सदर ट्रंप ने आखिरी मोमेंट्स के ऊपर ये मुआहदा तकरीबन होने जा रहा था क्योंकि ईरान ने तकरीबन तमाम मुतालबात को तस्लीम कर लिया था और 1 या 2 पॉइंट्स के अलावा कोई सच इनके दरमियान में बोन ऑफ कंटेंशन थी नहीं। लेकिन जैसे ही जेडी वेंस ने पीछे ट्रंप से बात की तो उन्होंने कहा कि आप इसको यहाँ पे होल्ड पे रखें और यही जेडी वेंस जाते हुए कह के भी गए हैं कि ये मुज़ाकरात खत्म नहीं हुए। कहा यह जा रहा है कि ट्रंप ने इस मुआहदे का क्रेडिट खुद लेने के लिए फिलहाल ये जो पहला दौर है इसको मुकम्मल नहीं होने दिया। इसका क्रेडिट किसी न किसी हद तक तो प्रेसिडेंट ट्रंप को जाता ही है क्योंकि वो एक बहुत बड़ा फरीक है इस सारे तनाज़े में, इस सारी जंग में। और अगर अमेरिका भी राजी ना होता, प्रेसिडेंट ट्रंप भी राजी ना होते तो फिर ये मुज़ाकरात की मेज तो सज नहीं सकती थी। और हतमी तौर पे सिग्नेचर्स भी प्रेसिडेंट ट्रंप के ही होने चाहिए क्योंकि तभी इस मुआहदे की कोई अहमियत होगी और वहाँ से ईरानियन प्रेसिडेंट के ही सिग्नेचर्स होने चाहिए। कि ऐसे वक्त में फील्ड मार्शल आसिम मुनीर के लिए अमन का जो एक अलमबरदार होने के दाई होने की वजह से उनको अमन का नोबल इनाम दिया जाना, इसकी क्या अहमियत है और वो इंडियन मीडिया या इजरायली मीडिया जो इस चीज को पूरी का पूरा जो है टर्न टेबल करने की कोशिश कर रहा है और झूठा नैरेटिव, झूठा प्रोपेगेंडा स्प्रेड करने की कोशिश कर रहा है, क्या वो इस चीज को किसी भी तरीके से मैनिपुलेट करने की कोशिश कर सकते हैं? देखिए, भारत की तो हमें बात ही नहीं करनी चाहिए। भारत तो इस कदर इर्रेलेवेंट हो चुका है मार्का हक के बाद से, और मैं हर जगह कह रही हूँ, मुस्तकिल कह रही हूँ कि गुज़श्ता साल पाकिस्तान ने मार्का हक जीता था और इस साल इंशाल्लाह मार्का अमन जीतेगा। तो मार्का हक के बाद तो भारत इस कदर पाकिस्तान के हाथों इर्रेलेवेंट हो चुका है कि उनकी हम बात क्यों करते हैं? Why are we talking about the losers? Why are we talking about the irrelevant people? ना तो मोदी सरकार, ना उनका गोदी मीडिया, कोई भी इस वक्त उनकी रेलेवेंस बरकरार नहीं रही, उनकी कोई हैसियत नहीं रही, उनकी कोई इज्जत बरकरार नहीं रही। वो जबरदस्ती घुसने की कोशिश करते हैं, जैसे ऊंट खैमे में आने की कोशिश करता है लेकिन खैमे में समा नहीं सकता। तो वो भारतीय सरकार की इस वक्त कोशिश है। रोजाना मोदी साहब उठ के ट्वीट कर देते हैं, आज मुझे फलां का फोन आया, वहां से जयशंकर साहब कहते हैं आज मुझे फलां का फोन आया। लेकिन भाई आपकी बात तो कोई सुन ही नहीं रहा, आपकी बात को कोई तस्लीम ही नहीं कर रहा। असल में जो बात तस्लीम हो रही है वो तो आपके पड़ोस में पाकिस्तान की तस्लीम हो रही है। मोदी के तो तन बदन में प्रेसिडेंट ट्रंप रोजाना आग लगा देते होंगे। अभी भी जो प्रेसिडेंट ट्रंप ने कहा है कि पाकिस्तान से ज्यादा कोई वेन्यू उनकी नजर में एप्रोप्रिएट नहीं है इस्लामाबाद टॉक्स के लिए या ईरान के साथ मुज़ाकरात करने के लिए, तो मोदी सरकार के तो मुंह पर एक और जोरदार किस्म की चपेड़ है ये। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, 360 डिजिटल के साथ सादिया खालिद आपके सामने हाजिर है। नाज़रीन, पाकिस्तान के हवाले से बातचीत की जा रही है, पूरी दुनिया इस हवाले से एक स्पेकुलेशन के ऊपर डिस्कशन कर रही है कि पाकिस्तान में ईरान अमेरिका मुज़ाकरात दोबारा से शुरू होने वाले हैं। क्या आया ये खबर दुरुस्त है या जस्ट एक स्पेकुलेशन है? इसी हवाले से बात करने के लिए हमें स्टूडियोज में आज ज्वाइन किया है सीनियर खातून तज्जिया निगार और सहाफ़ी जनाब गरीदा फारूकी साहबा ने। अस्सलाम वालेकुम मैम। जी वालेकुम अस्सलाम। मिस सादिया खालिद साहिबा, आप खैरियत से हैं? जज़ाकल्लाह, बहुत शुक्रिया मैम, आपने अपने बिजी स्केड्यूल में से हमें ज्वाइन किया। चूंकि आप ईरान अमेरिका मुज़ाकरात के पहले फेज में लम्हा बलम्हा हर सिचुएशन को देखती रही हैं, आप आई विटनेस है, तो काइंडली बताइएगा कि जो खबर भी सर्कुलेट कर रही है कि आया दूसरी जो दौर है वो मुज़ाकरात का वो हो सकता है, क्या ये खबर दुरुस्त है और अगर दुरुस्त है तो इसके पीछे की जो कहानी है वो क्या है? देखिए, आलमी मीडिया ने इसको रिपोर्ट किया है और रॉयटर्स की खबर है। रॉयटर्स ने कुछ दीगर अमेरिकन मीडिया सोर्सेज को रिपोर्ट किया है। खासतौर पे न्यूयॉर्क पोस्ट की भी एक स्टोरी आपने पढ़ ली होगी। उनकी जो जर्नलिस्ट हैं कैथरीन डोनबॉस,
उनकी प्रेसिडेंट ट्रंप से खुद बात हुई है और प्रेसिडेंट ट्रंप ने उनसे बात करते हुए पहले तो कहा कि यूरोप का कोई जो वेन्यू है वो सूट करता है या उसके बारे में बात हो रही है। फिर वो सहाफ़ी बताती हैं कि आधे घंटे बाद प्रेसिडेंट ट्रंप ने खुद उनको फ़ोन किया और कैथरीन डॉनबॉस ने कहा कि चूँकि वो अभी पाकिस्तान में मौजूद ही हैं, उन सहाफ़ी ने अपना बताया, तो उन्होंने कहा कि प्रेसिडेंट ट्रंप ने उनको कहा कि आप पाकिस्तान में ही मौजूद रहें क्योंकि अगले 2 से 3 दिन में कुछ भी हो सकता है और चांसेस ये हैं कि ये टॉक्स इस्लामाबाद में ही दोबारा मुनक़्क़िद हो जाएँ। और इसकी वजह फिर प्रेसिडेंट ट्रंप ने खुद ही बताई कि वो फील्ड मार्शल, आर्मी चीफ जनरल सैयद आसिम मुनीर पे बहुत एतबार करते हैं, बहुत एतमाद करते हैं, वो बहुत बेहतरीन काम कर रहे हैं और इसमें कोई डाउट नहीं है सादिया खालिद साहिबा कि 50 साल मतलब 50 साल कौमों की तारीख में बहुत ज़्यादा अरसा होता है। तो 50 साल के अरसे में अगर अमेरिका और ईरान पहली दफ़ा आमने-सामने आके बैठे हैं और इंतहाई हसास मौज़ूआत पे जिसमें ईरान का जौहरी प्रोग्राम है, जिसमें अब स्ट्रेट ऑफ हुर्मुज़ का मामला शामिल हो गया है, जो ईरान के हाथ में एक तरह का आप ये कहिए कि समुद्री न्यूक्लियर प्रोग्राम ईरान के हाथ में आ गया है। जो स्ट्रेट ऑफ हुर्मुज़ है, तो वो उतना ही मेरी नज़र में कम से कम वो उतना ही क्रिटिकल, उतना ही इम्पोर्टेंट है जितना ईरान का न्यूक्लियर प्रोग्राम कि स्ट्रेट ऑफ हुर्मुज़ का मुस्तकबिल अब क्या होगा। आपने देखा कि पूरी दुनिया की मईशत जैम होके रह गई है, ऑयल ट्रेड जैम होके रह गई है, दुनिया की इकोनॉमी सफ़र कर रही हैं। तो 50 सालों में अमेरिका और ईरान को एक मेज़ पे सामने लेके आना और वो भी उस सूरत हाल में कि जब स्ट्रेट ऑफ हुर्मुज़ का या तीसरी आलमी मुआशी जंग का मामला दरपेश है, ईरान के न्यूक्लियर प्रोग्राम पे बात होती है, तो ये सारे का सारा जो क्रेडिट है, इसका सारा जो सेहरा है, वो फील्ड मार्शल, आर्मी चीफ जनरल सैयद आसिम मुनीर के सर जाता है। फिर ज़ाहिर है उनको सपोर्ट हासिल है सिविलियन गवर्नमेंट की, जैसे वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ इस वक़्त सऊदी अरब, कतर और फिर तुर्की का दौरा भी करेंगे और जो राउंड 2 है इस्लामाबाद टॉक्स का, उसके बारे में जो ये ममालिक जिनकी पहले भी बहुत अहम सपोर्ट रही है, उनका मज़ीद ताउन दरकार है। तो ये जहाँ तक मेरा अपना ज़ाती ख़्याल है, ख़बरें तो आ रही थी लेकिन कयास आ रहे हैं, यही की जा रही थी कि टॉक्स इस्लामाबाद में ही होंगी, इनका राउंड 2 भी इस्लामाबाद में होगा। इतनी जल्दी हो जाएगा ये किसी को शायद गुमान में नहीं था। अभी भी मेरा ख्याल है कि देयर इज़ a lot of speculation, there is still a lot of uncertainty कि क्या वाकई इसी हफ्ते ये मुमकिन हो सकेगा क्योंकि सीज फायर तो खत्म हो रहा है 21 या 22 अप्रैल को, तो उससे पहले टॉक्स का हो जाना, एक बार फिर इस्लामाबाद में हो जाना, अभी पिछले हफ्ते यानी कि विदिन लेस देन अ वीक ये चीज़ दोबारा से इस्लामाबाद में हो जाना, ये बड़ी एक खुशफहमी सी लगती है, बट दिस इज़ हकीकत, दिस इज़ इन रियलिटी हैपनिंग कि पाकिस्तान एक दफ़ा फिर, इस्लामाबाद एक दफ़ा फिर आलमी सिफारतकारी का मरकज़ बन रहा है। अमेरिकन मीडिया, दीगर जो ग्लोबल मीडिया पाकिस्तान में आया हुआ था, उनमें से जो लोग वापस नहीं गए, वो भी इसी इंतज़ार में ठहरे हुए हैं कि अगर यहाँ पे दोबारा टॉक्स स्टार्ट हो जाती हैं। प्रेसिडेंट ट्रंप को एतबार है पाकिस्तान पे, प्रेसिडेंट ट्रंप को एतबार है फील्ड मार्शल जनरल सैयद आसिम मुनीर पे, ईरान को एतबार है पाकिस्तान पे, ईरान को एतबार है फील्ड मार्शल जनरल सैयद आसिम मुनीर पे। तो ये पाकिस्तान के लिए बहुत बड़े फ़ख्र की, बहुत बड़े वक़ार की बात है और अल्टीमेटली अगर कोई इस्लामाबाद एग्रीमेंट, कोई इस्लामाबाद अकॉर्ड के नाम से कोई चीज़ सामने आ जाती है, तो ये तारीख में इतना बड़ा इंसिडेंट होगा, इतना बड़ा एक इवेंट होगा, इतना बड़ा एक वाक़या होगा, इसके जो रिपल इफ़ेक्ट्स हैं, इसके जो रिपरकशंस हैं, वो आने वाली कई दहाइयों तक, जैसे आप आज पढ़ते हैं हम तारीख की किताबों में या दीगर हिस्ट्री बुक्स में या लिखी हुई तारीख की किताबों में पढ़ते हैं कि दुनिया की तारीख किस तरह से बदली, चंद अफराद ने बदली, उनका जिक्र हम पढ़ते हैं। वर्ल्ड वॉर 1 हुई कैसे, उसको फिर रुकवाया कैसे गया, वर्ल्ड वॉर 2 कैसे हुई, उसको फिर रुकवाने में किस किस का किरदार था। तो ये फिर एक वर्ल्ड वॉर 3 जो कि मेरी नज़र में एक इकोनॉमिक वर्ल्ड वॉर 3 तो है, इसको रुकवाने में फिर आप तारीख की किताबों में आने वाली कई जनरेशन, आने वाली कई नस्लें जो हैं, फिर वो फील्ड मार्शल जनरल सैयद आसिम मुनीर का और सबसे बढ़ के पाकिस्तान का नाम जो है फिर वो पढ़ेंगे। इंशाल्लाह। मैम बताइएगा कि स्पेकुलेशन तो ये भी है कि सदर ट्रंप ने आखिरी मोमेंट्स के ऊपर ये मुआहिदा तकरीबन होने जा रहा था क्योंकि ईरान ने तकरीबन तमाम मुतालबात को तस्लीम कर लिया था और 1 या 2 पॉइंट्स के अलावा कोई एज़ सच इनके दरमियान में बोन ऑफ कंटेंशन थी नहीं। लेकिन जैसे ही जेडी वेंस ने पीछे ट्रंप से बात की तो उन्होंने कहा कि आप इसको यहाँ पे होल्ड पे रखें और यही जेडी वेंस जाते हुए कह के भी गए हैं कि ये मुज़ाकरात खत्म नहीं हुए। कहा यह जा रहा है कि ट्रंप ने
اس معاہدے کا کریڈٹ خود لینے کے لیے فی الحال یہ جو پہلا دور ہے اس کو مکمل نہیں ہونے دیا، اور اسی لیے اب وہ دوسرے دور کی بات کر رہے ہیں جو اتنی جلدی، جیسا کہ آپ نے تذکرہ کیا، اور اس میں بھی یہ اسپیکولیشن بھی ہے کہ یہ کہا جا رہا ہے کہ جب میں آؤں تو وہاں سے صدر پزشکیان جو ہیں وہ موجود ہونے چاہیے. تو کیا واقعی ہی ایسا ہے؟ ٹرمپ صاحب نے اپنا کریڈٹ لینے کے لیے اس معاہدے کو تھوڑی سی ڈیلے کا شکار کیا ہے یا کچھ اور چل رہا ہے؟ دیکھیے، اس کا کریڈٹ کسی نہ کسی حد تک تو پریزیڈنٹ ٹرمپ کو جاتا ہی ہے، کیونکہ وہ ایک بہت بڑا فریق ہے اس سارے تنازع میں، اس ساری جنگ میں. اور اگر ہوں امریکہ بھی راضی نہ ہوتا، پریزیڈنٹ ٹرمپ بھی راضی نہ ہوتے، تو پھر یہ مذاکرات کی میز تو سج نہیں سکتی تھی. تو ڈیفینیٹلی پریزیڈنٹ ٹرمپ کو کریڈٹ تو جاتا ہی ہے، اور حتمی طور پہ سگنیچرز بھی پریزیڈنٹ ٹرمپ کے ہی ہونے چاہیے، کیونکہ تبھی اس معاہدے کی کوئی اہمیت ہوگی، اور وہاں سے ہوں ایرانین پریزیڈنٹ کے ہی سگنیچرز ہونے چاہیے. تو میرا خیال ہے کہ وزیر اعظم شہباز شریف جو اس وقت سعودی عرب کے، پھر قطر کے، پھر ترکیے کے دورے پہ ہیں، درمیان میں چائنا کے ساتھ بھی گفتگو چل رہی ہے، رشیا کے ساتھ بھی ایکسچینج ہو رہے ہیں معاملات. تو وہ میرا خیال ہے کہ اتنا ہائی لیول اسی بنیاد پہ ہوگا کہ یا تو پریزیڈنٹ ٹرمپ اسلام آباد آ جائیں، مسعود پزشکیان ایرانی پریزیڈنٹ وہ بھی پاکستان آ جائیں، اور ہو سکتا ہے کہ پھر محمد بن سلمان کی پاکستان آمد کے بارے میں بھی کچھ کہا جائے، یا ترکش پریزیڈنٹ، ترکی کے صدر وہ بھی پاکستان میں موجود ہوں، یا قطر کے صدر السیسی وہ پاکستان میں موجود ہوں، یا چائنیز تو خیر پریفر کرتے ہیں کہ وہ بیہائنڈ دا سینز رہ کے زیادہ آپریٹ کریں، ہوں چونکہ جنگ ان کی ہے نہیں براہ راست، لیکن جنگ رکوانے میں ان کا اہم کردار ہے. تو یا تو یہ ہو سکتا ہے ممکنہ طور پہ کہ پریزیڈنٹ ٹرمپ خود یہاں تشریف لے آئیں پاکستان. اگر ایسا ہو گیا تو یہ ایک انپریسیڈنٹڈ ایونٹ ہوگا، اور ایک انکریڈیبل ایونٹ ہوگا. پاکستان میں بھی کسی امریکی صدر کی آمد ایک طویل عرصے کے بعد، ایک دہائی سے زیادہ کے عرصے کے بعد کسی امریکی صدر کی پاکستان میں آمد، یا اس سے بھی زیادہ طویل عرصہ تو ہو ہی گیا ڈیفینیٹلی. یا یہ بھی ممکن ہے کہ یہاں پر معاہدے کی جو نیٹی-گریٹیز ہیں یا معاہدے کو یہاں پہ طے کر لیا جائے، اور اس کے بعد یہ معاہدہ سائن ہونے کے لیے کسی اور ملک میں چلا جائے. یہ بھی پاسبلٹیز ہیں. تو ملٹیپل وینیوز بھی ہو سکتے ہیں، یا پاکستان ہی اس کا وینیو حتمی طور پہ ہو سکتا ہے. لیکن اگر یہ معاہدہ پاکستان میں ہی، اسلام آباد میں ہی تشکیل پا جاتا ہے، تو بھی پاکستان کا نام تاریخ میں، ہسٹری میں رہے گا. کیونکہ 50 سال میں کوئی معاہدہ ہو جانا امریکہ ایران کے درمیان، جس طرح پہلے میں نے کہا نیوکلیر ہتھیاروں کے حوالے سے، ایران کے نیوکلیر پروگرام کے حوالے سے، امریکن سینکشنز کے حوالے سے، پھر امریکی سینکشنز اگر اٹھ جاتی ہیں اس معاہدے کے نتیجے میں، تو پاکستان کو براہ راست ان سے فائدہ ہو سکتا ہے. ہماری جو فیول کی پائپ لائنز ہیں ان پہ کام شروع ہو سکتا ہے. ہمارا بہت بڑا بحران ابھی آپ دیکھیے نا کہ ہماری فیول کی قیمتیں اتنی کم نہیں ہوئی جتنی ہونی چاہیے تھی، اس سے زیادہ کی، بہت زیادہ کی گنجائش موجود رہی ہے. پھر لوڈ شیڈنگ ابھی سٹارٹ ہو گئی ہے، پنجاب کا بہت برا حال ہے، دیگر ملک میں 2.5 گھنٹوں کی. تو یہ مسئلے تو ہیں. آگے گرمیوں کا سیزن آ رہا ہے، کراپس کے سیزن ہے. ان سب چیزوں کے لیے آپ کو فیول کی بھی ضرورت ہوتی ہے، آپ کی انڈسٹریز چلنے کے لیے آپ کو بجلی کی، گیس کی ضرورت ہے. تو پاکستان کے تو بہت توانائی کے بحران حل ہو سکتے ہیں امریکن سینکشنز اگر ایران پر سے اٹھ جائیں تو. چائنا کا بھی اس کا فائدہ، چائنا کو بھی اس کا فائدہ ہے، رشیا کو بھی اس کا فائدہ ہے، پوری دنیا کو اس کا فائدہ ہوگا. تو کریڈٹ تو جاتا ہے ڈیفینیٹلی پریزیڈنٹ ٹرمپ کو، اگر وہ لینا بھی چاہیں اس معاہدے پہ دستخط کر کے. وہ معاہدے پہ دستخط پاکستان میں بھی ہو سکتے ہیں، پاکستان میں ہی ہونے چاہیے. کوشش یہی ہونی چاہیے کہ امریکن پریزیڈنٹ اینڈ ایرانین پریزیڈنٹ پاکستان میں موجود ہوں، اور جہاں پہ اس معاہدے پہ دستخط ہوں جس کے امیڈیٹ گارنٹرز چائنا ہو، رشیا ہو، سعودی عرب ہو، قطر ہو، ترکیے ہو، مصر ہو، پھر الٹیمیٹلی اس کو یو این سیکیورٹی کاؤنسل میں جانا چاہیے، وہاں پہ انٹرنیشنل گارنٹیز کی آنی چاہیے. سو بہرحال ان اٹ سیلف لیٹس بریس آور سیلوز فار another ہسٹورک فار another ایونٹفل ویکینڈ. لیکن ابھی تک تو حتمی طور پہ جب تک کہ وزیر اعظم صاحب کے دورے مکمل نہیں ہو جاتے، ابھی تک حتمی طور پہ تو کچھ نہیں کہا جا سکتا کہ اسی ویکینڈ پہ یہ ٹاکس ہوں گی یا یہ معاملہ اگلے ہفتے تک جا سکتا ہے. میم آپ سے جاننا یہ چاہوں گی کہ یہ جو ساری صورتحال چل رہی ہے، خاص طور پہ اسلام آباد ایکارڈ کے اور اسلام آباد ٹاکس کے حوالے سے، جو پورا ٹائم ٹینیور چل رہا ہے، اسی وقت میں ایس ایف جے نامی تنظیم جو امریکن ایک آرگنائزیشن ہے، اس نے فیلڈ مارشل عاصم منیر صاحب کو باقاعدہ ناروے کی امن نوبل پرائز کمیٹی کے سامنے جو ہے نامینیٹ کر دیا ہے، اور جے ڈی وینس کو بھی نامینیٹ کر دیا ہے امن کے نوبل پرائز کے لیے. ایک تو اس حوالے سے بتائیے گا کہ ایسے وقت میں فیلڈ مارشل عاصم منیر کے لیے امن کا جو ایک علم
علم بردار ہونے کے داعی ہونے کی وجہ سے ان کو امن کا نوبل انعام دیا جانا، اس کی کیا اہمیت ہے؟ اور وہ انڈین میڈیا یا اسرائیلی میڈیا جو اس چیز کو پورے کا پورا جو ہے ٹرن ٹیبل کرنے کی کوشش کر رہا ہے اور جھوٹا نیریٹو، جھوٹا پروپیگنڈا اسپریڈ کرنے کی کوشش کر رہا ہے، کیا وہ اس چیز کو کسی بھی طریقے سے مینیپولیٹ کرنے کی کوشش کر سکتا ہے؟ دیکھیے، بھارت کی تو ہمیں بات ہی نہیں کرنی چاہیے. بھارت تو اس قدر irrelevant ہو چکا ہے مارکہ حق کے بعد سے، اور میں ہر جگہ کہہ رہی ہوں، مستقل کہہ رہی ہوں کہ گزشتہ سال پاکستان نے مارکہ حق جیتا تھا اور اس سال انشاءاللہ مارکہ امن جیتے گا. تو مارکہ حق کے بعد تو بھارت اس قدر پاکستان کے ہاتھوں irrelevant ہو چکا ہے کہ ان کی بات ہم بات کیوں کرتے ہیں؟ Why are we talking about the losers? Why are we talking about the irrelevant people? نہ تو مودی سرکار، نہ ان کا گودی میڈیا، کوئی بھی اس وقت ان کی ریلیونس برقرار نہیں رہی، ان کی کوئی حیثیت نہیں رہی، ان کی کوئی عزت برقرار نہیں رہی. وہ زبردستی گھسنے کی کوشش کرتے ہیں، جیسے اونٹ خیمے میں آنے کی کوشش کرتا ہے لیکن خیمے میں سما نہیں سکتا. تو وہ بھارتی سرکار کی اس وقت کوشش ہے. روزانہ مودی صاحب اٹھ کے ٹویٹ کر دیتے ہیں آج مجھے فلاں کا فون آیا، وہاں سے جے شنکر صاحب کہتے ہیں آج مجھے فلاں کا فون آیا. لیکن بھائی آپ کی بات تو کوئی سن ہی نہیں رہا، آپ کی بات کو کوئی تسلیم ہی نہیں کر رہا. اصل میں جو بات تسلیم ہو رہی ہے وہ تو آپ کے پڑوس میں پاکستان کی تسلیم ہو رہی ہے. اور میں سمجھتی ہوں کہ مودی کے تو تن بدن میں پریزیڈنٹ ٹرمپ روزانہ آگ لگا دیتے ہوں گے. ابھی بھی جو پریزیڈنٹ ٹرمپ نے کہا ہے کہ پاکستان سے زیادہ کوئی وینیو ان کی نظر میں اپروپریٹ نہیں ہے اسلام آباد ٹاکس کے لیے یا ایران کے ساتھ مذاکرات کرنے کے لیے، تو مودی سرکار کے تو منہ پر ایک اور زوردار قسم کی چپیڑ ہے یہ. تو انڈین میڈیا جو مرضی کہتے، یہ وہی میڈیا ہے نا کہ جس نے پچھلے سال لاہور پہ قبضہ کروا دیا تھا مارکہ حق میں، اور لاہور کے پاس سمندر انہوں نے جو ہے وہ دریافت کر لیا تھا. یہ وہی میڈیا ہے. سو ان کی آپ ہذیان انگیزی دیکھا کریے، ان کا ہیجان دیکھا کریے، اس کو صرف آپ انجوائے کیا کریں اور اس میں سے سبق حاصل کیا کریں، عبرت حاصل کیا کریں کہ خدا نہ کرے کہ کبھی کسی سرکاری میڈیا پہ، کسی سرکار کے گودی میڈیا پہ اتنا برا وقت آئے کہ وہ اپنے ہی گریبان نوچنے پہ، اپنا ہی منہ نوچنے پہ جو ہے نا وہ مجبور ہو جائے. سو میرے نزدیک تو they are not relevant at all. ہاں، انڈیا میں جو سین وائسز ہیں، انڈین میڈیا میں جو سین وائسز ہیں، وہ آج بھی اپنی مودی سرکار کو جو ہے آئینہ دکھا رہے ہیں اور بتا رہے ہیں کہ پاکستان کس طرح سے پچھاڑ کے اور لتاڑ کے انڈیا کو آگے بڑھ گیا ہے. اس میں فیلڈ مارشل جنرل سید عاصم منیر کا ہی کردار ہے اور ان کا ہی سب سے کلیدی کردار ہے. سب سے بڑھ کے تو اللہ کی مدد ہے. اور میں تو حیران ہوتی ہوں ایک ایسی شخصیت ہے. He is so lucky, this man, General Syed Asim Munir. He is so lucky. He has such luck in his stars by the grace of Allah. کہ he has risen as the phoenix. He has risen as the eagle. اقبال کے شاہین کی طرح انہوں نے رائز کیا ہے unprecedentedly. پاکستان کی تاریخ میں بہت کم شخصیات ایسی ہیں کہ جن کے حصے میں اتنے کم عرصے میں اتنی بڑی کامیابیاں نہ صرف پاکستان کے حوالے سے بلکہ پوری دنیا کے حوالے سے. تو یس ڈیفینیٹلی جس دن جس وقت سے یہ شروع ہوا تھا کہ اسلام آباد مرکز بن سکتا ہے ٹاکس کا، اسی دن سے میں نے یہ کہہ دیا تھا کہ امن کا نوبیل جو پرائز ہے وہ فیلڈ مارشل جنرل سید عاصم منیر کو ہی ملنا چاہیے. ہی سوللی ڈیزروز اٹ. اور تمام تر خلوص کے ساتھ اور تمام تر میرٹ کے ساتھ اگر اس وقت دنیا میں اس سال کا نوبیل پیس پرائز کوئی اگر کرتا ہے ڈیزرو، اٹ از نن ادر دین فیلڈ مارشل جنرل سید عاصم منیر. اور ابھی تو آپ بتا رہی ہیں، میری نظر سے خبر نہیں گزری، آپ نے کہا کہ امریکہ کی ایک تنظیم ہے. میں سمجھتی ہوں کہ پاکستان کی حکومت کو آفیشلی نامینیٹ کرنا چاہیے، بیکاز اب تو پریزیڈنٹ ٹرمپ نے کہہ دیا کہ اسلام آباد ٹاکس 2.0 پاکستان میں ہی ہوں گی. ڈیفینیٹلی پاکستان میں ہی ہوں گی انشاءاللہ. ہو سکتا ہے کہ ان کا ایک اور یا ان کا ایک ملٹیپل وینیوز یا کلیکٹیو وینیوز ہو جائیں، لیکن جو حتمی طور پہ کردار ہے وہ تو پاکستان کا ہی ہے، وہ تو اسلام آباد کا ہی ہے. اور اس میں ظاہر ہے صرف اور صرف واحد کردار فیلڈ مارشل جنرل سید عاصم منیر کا ہے. تو یس، پاکستان کی حکومت کو آفیشلی نامینیٹ کرنا چاہیے. ونس دس آل سیٹلز ڈاؤن، معاہدہ ہو جائے، اسلام آباد ایکارڈ انشاءاللہ ہو جائے، امریکہ ایران کے درمیان ایک امن کا معاہدہ ہو جائے، اس کے بعد there would be and there should be no other personality to deserve نوبیل پیس پرائز. اور حکومت پاکستان کو اس پہ پھر آفیشلی نامینیٹ کرنا چاہیے فیلڈ مارشل صاحب کو.
मैं आपसे पूछना ये चाहूँगी कि ये जो पहला दौर था मुज़ाकरात का, उस वक़्त में पाकिस्तान के मीडिया को और पाकिस्तान के चंद सहाफ़ी हज़रात को इस बात पे सख़्त एतराज़ था कि हमें जो है वो ख़बरों से दूर रखा जा रहा है और हमें इन्फॉर्मेशन नहीं दी जा रही, हमें इंटरनेशनल मीडिया के ज़रिए से इन्फॉर्मेशन जो है वो कलेक्ट करने की करना पड़ रही है। अभी मुज़ाकरात का जब दूसरा दौर शुरू नहीं हुआ, उसके इन बिटवीन जो स्पेस आया है चंद दिनों का, उसमें इन्हीं सहाफ़ी हज़रात ने और इन्हीं चंद मीडिया के जो हाउसेज़ हैं, उन्होंने कुछ इस तरह की खबरें जो कि किस खुदा न ख़ास्ता सबूताज़ कर सकती हैं इस सारे प्रोसेस को। तो आपको क्या लगता है, क्योंकि आप उस वक़्त में आई विटनेस थीं, आप उस प्रोसेस का हिस्सा थीं, तो क्या सेकंड दौर जब होगा तो उस वक़्त में भी पाकिस्तान के मीडिया को इसी तरह दूर रखा जाएगा इस सेंसिटिव इन्फॉर्मेशन और सेंसिटिव ज़ोन से, या फिर शायद कुछ चुने हुए लोग जो हैं वो सेंसिटिव ज़ोन का हिस्सा होंगे अब की बार? साथिया, बहुत अहम आपका सवाल है एंड इफ यू अलाउ मी सम टाइम, तो इसका जवाब देना बहुत ज़रूरी है। अच्छा, इसके 2 पहलू हैं इस सारे सवाल के, जो कि बहुत अहम है। एक तो ये कि हमें इस्लामाबाद की, पाकिस्तान की पोज़ीशन हमें अंडरस्टैंड करनी होगी। वी हैव बीन इन अ वेरी सेंसिटिव, इन अ वेरी डेलिकेट, इन अ वेरी फ्रेजाइल एंड इन अ वेरी रिस्पॉन्सिबल स्टेट, इन अ वेरी रिस्पॉन्सिबल पोज़ीशन वी हैव बीन ड्यूरिंग दिस एंटायर प्रोसेस, ड्यूरिंग एंटायर पीस प्रोसेस। हम अमेरिका नहीं हैं, हम ईरान नहीं हैं, हम कोई पार्टी नहीं हैं, हम कोई फरीक नहीं हैं। अमेरिका के देखिए, जब 2 पार्टियाँ होती हैं ना जंग की में होती हैं, तो उनके अपने-अपने फ़ायदे होते हैं, उनके अपने-अपने मफ़ादात होते हैं, अपने-अपने पर्पसेस होते हैं। उन पर्पसेस को मीट करने के लिए कोई खबर लीक करवाई भी जाती है, कोई खबर दी भी जाती है, तो वो हमें अमेरिका की तरफ से भी नज़र आया, वो हमें ईरान की तरफ से भी नज़र आया। लेकिन चूँकि पाकिस्तान कोई फ़रीक नहीं है, कोई पार्टी नहीं है, इसलिए जो राउंड 1 था, उसमें आपको कोई खबर फ़ीड की जाती हुई, कोई खबर लीक की जाती हुई आपको नज़र नहीं आई। फिर ये भी है उसका एक पहलू कि हम बतौर मुआशरा, बतौर पाकिस्तानी, हम इतने हंग्री हो गए हैं फॉर द ब्रेकिंग न्यूज़, फॉर एवरी मिनट टू मिनट अपडेट, कि हम कहत हो गए थे, वी वर स्टार्विंग, कि यार हमारे पास तो मिनट बाय मिनट अपडेट ही नहीं आ रही कि अब कौन कहाँ से निकल गया, अब कौन कहाँ पे बैठ गया, अब कौन किस गाड़ी में सवार हो गया, अब टॉक स्टार्ट हो गई, अब बंद हो गई, अब ब्रेक आ गया, अब फिर रिज्यूम हो गया। तो ये हमें मिनट टू मिनट अपडेट की एक आदत पड़ गई है फॉर द लास्ट डेकेड एंड मोर देन दैट। तो वो हम उसके आदी हो चुके हैं। इस तरह का किरदार पाकिस्तान ने कभी अदा नहीं किया। 50 साल में देखे ना, पहली दफ़ा है कि ईरान अमेरिका बैठे हैं। पाकिस्तान ने तो इस किस्म का आलमी सालिस का किरदार 60s में अदा किया था, या 70s में अदा किया था, उसके बाद तो नहीं। आज की जनरेशन उस वक़्त तो नहीं थी। आज का मीडिया इलेक्ट्रॉनिक, आज का सोशल मीडिया उस वक़्त तक तो नहीं था। तो चीज़ें बहुत इवॉल्व हो गई हैं, डायनामिक्स बहुत बदल गए हैं, ग्राउंड रियलिटीज़ बहुत बदल गई हैं। तो इस जनरेशन ने, जिसको हम जेन ज़ी कहते हैं, या इवन मिलेनियल्स, इन्होंने तो वो दौर नहीं देखा हुआ कि हम लोगों ने तो वो दौर नहीं देखा हुआ। तो हमारे लिए था कि भाई मिनट टू मिनट अपडेट क्यों नहीं आ रही कि सेरेना होटल के कौन से रूम नंबर में बैठे हैं, और उसके बाद क्या होगा, उससे पहले क्या होगा, आप फेस टू फेस बैठे हैं कि नहीं बैठे, किसने क्या पहना है, किसकी बॉडी लैंग्वेज कैसी है, सो ऑन एंड सो फोर्थ। तो हमारे लिए ये सब कुछ बड़ा एक अजनबी था, बड़ा स्ट्रेंज था, बड़ा न्यू था। लेकिन अब हमें समझ आ रही है आहिस्ता आहिस्ता कि हाँ, उस वक्त अगर पाकिस्तान ने एक डेलिकेसी, एक फ्रेजिलिटी अंडरस्टैंड की है, एक सेंसिटिविटी अंडरस्टैंड की है, तो उसकी वजह यही थी कि आज अमेरिका भी कह रहा है, आज ईरान भी कह रहा है कि 2.0, राउंड 2.0 वो भी इस्लामाबाद में होना चाहिए। और आपने देख लिया होगा कि जेडी वैंस ने भी जब मीडिया टॉक की, उस सैटरडे की टॉक्स के निकलने के बाद, तो उनसे अमेरिकन मीडिया ने वही सवाल किया कि इन टॉक्स में कुछ डिटेल्स के बारे में सवाल किया उन्होंने। तो जेडी वैंस ने कहा कि तमाम फरीकैन इस बात के पाबंद थे, इस बात पे रजामंद थे कि कॉन्फिडेंशियलिटी बरकरार रहेगी, और मैं नहीं चाहता कि ये पब्लिक हो वो कॉन्फिडेंशियलिटीज। तो अमेरिका भी पाबंद था, ईरान भी पाबंद था, पाकिस्तान भी इसका पाबंद था कि कोई खबर लीक नहीं होने देनी। अच्छा, अब ये तो एक एस्पेक्ट है कि जिस किस्म का इवेंट था, जिस किस्म की हमारी पोजीशन थी, उसको मद्देनजर रखते हुए बिल्कुल दुरुस्त किया कि खबरें लीक नहीं हुई जो सैबोटैज कर सकती। लेकिन इसका एक और पहलू भी है। किसी हद तक खबरें ना निकलने देना या खबर का फुकदान, वो भी जन्म देता है फेक न्यूज़ को। इवन दो पाकिस्तान में कोई फेक न्यूज़ जनरेट नहीं हुई, कोई मिस इन्फॉर्मेशन, कोई डिस इन्फॉर्मेशन इस पीरियड के दौरान जनरेट नहीं हुआ। दिस अगेन गोज टू द क्रेडिट ऑफ पाकिस्तान एंड टू द पाकिस्तानी मीडिया।
لیکن میں جنرلی کہہ رہی ہوں کہ اتنا بڑا ایونٹ جب آپ کے ہاں ہو رہا ہو تو کچھ چھوٹی موٹی اپڈیٹ آنی چاہیے. مثال کے طور پہ پاکستان میں صحافیوں کو علم ہی نہیں تھا یا کسی کو بھی علم نہیں تھا کہ ٹاکس الٹیمیٹلی کہاں ہونے جا رہی ہیں جب تک کہ وہ شروع نہ ہو گئی. اسپیکولیشن آ رہی تھی کہ غالباً پی ایم ہاؤس میں ہو رہی ہیں, غالباً فورن آفس میں ہو رہی ہیں, کچھ اور وینیوز کے نام آ رہے تھے, سرینا ہوٹل کا بھی نام آ رہا تھا. تو کم از کم اس حوالے سے اپڈیٹ تو کیا جا سکتا تھا کہ ٹاکس کہاں ہو رہی ہیں, اس میں کوئی مذائقہ نہیں تھا. دوسرا کہ ٹاکس کا آغاز کیسے ہوا, جو بنیادی ایک آپ یہ کہہ لیجئے کہ ایڈمنسٹریٹو اپڈیٹس ہوتی ہیں وہ کم از کم آنی چاہیے تھی. پھر جناح کنونشن سینٹر میں جہاں کے میڈیا فیسیلیٹیشن سینٹر تھا وہاں پہ بریفنگز ہونی چاہیے تھی. ٹھیک ہے, آپ نے وہاں پہ ملٹیپل اسکرینز لگا دی تھی, لوگ دیکھ رہے تھے کہ خبریں کیا آ رہی ہیں, لیکن اپڈیٹس ہونی چاہیے تھی. مثال کے طور پہ 2-3 راؤنڈز ہوئے, درمیان میں بریکس بھی آئے. سو چھوٹی موٹی کچھ نہ کچھ اپڈیٹ آتی رہنی چاہیے تھی. یہ پروسیس کا حصہ ہوتا ہے اور یہ آپ کی ایک پروسیس کی اکاؤنٹیبلٹی کو بھی اور اس پیس پروسیس کی شفافیت کو بھی واضح کرتا ہے. تو میں یہ نہیں کہہ رہی کہ آپ کانفیڈینشیل ڈیٹیلز بتا دیں یا آپ ڈرافٹ سامنے لا کے رکھ دیں یا آپ سینٹرل اسٹیج پہ میڈیا کو لا کے بٹھا دیں, مذاکرات کی میز پہ میڈیا کو لا کے بٹھا دیں, میں یہ نہیں کہہ رہی. لیکن چھوٹی موٹی اپڈیٹس جو ضرورت کی ہیں وہ آنی چاہیے تھی, ان کا فقدان تھا. تو یہ 2 پہلو میری نظر سے اس کے ہیں. اینڈ آئی ووڈ ایکسپیکٹ کہ جو راؤنڈ 2.0 ہوگا اس میں پراپرلی بریف بھی کیا جائے گا. یہ انفارمیشن منسٹری کا بھی کام ہے, یہ آئی ایس پی آر کا بھی کام ہے, یہ دیگر جو ونگز ہیں حکومت پاکستان کے ماتحت یہ ان کا بھی کام ہے. سو یہ کہیں نہ کہیں اپڈیٹس آنی چاہیے تھی. کچھ آن دا ریکارڈس ہوتی ہیں, کچھ آف دا ریکارڈ ہوتی ہیں, تو آپ کو اعتبار بھی ہے, آپ کو اعتماد بھی ہے اپنے صحافیوں پہ. سو دونوں صورتوں میں اپڈیٹس آ جانے چاہیے تھے. تو میرا ایکسپیکٹیشن یہ ہوگی کہ راؤنڈ 2.0 میں آن دا ریکارڈ بھی آف دا ریکارڈ بھی جو نیڈفل اپڈیٹس ہیں وہ لازماً آنی چاہیے. اس سے پیس پروسیس کی اکاؤنٹیبلٹی اور پیس پروسیس کی جو شفافیت ہے وہ برقرار رہتی ہے. میم راؤنڈ 1 کے حوالے سے آپ سے پوچھنا چاہوں گی, ایسے وقت میں جب آپ نے بتایا ہے کہ جناح کنونشن سینٹر میں اسکرینز لگا دی گئی تھیں, عالمی میڈیا کے بہت سے ایسے چینلز یا میڈیا ہاؤسز ہیں جو کہ براہ راست وہاں پہ موجود نہیں تھے, لیکن وہ رپورٹ کر رہے تھے کہ کیا ہو سکتا ہے, کیا ہونے والا ہے, کڈ بی اور وڈ بی کے اوپر. جبکہ پاکستان کا میڈیا غریدہ فاروقی کے ڈریس کے اوپر جو ہے وہ خبر بنا رہا تھا, وہاں کی کافی پہ خبر بنا رہا تھا, بوفے کے اوپر خبر بنا رہا تھا. تو کیا جو پاکستان کے میڈیا کی یہ روش رہی ہے 2.0 راؤنڈ جب آتا ہے تو کیا وہ اسی روش کو برقرار رکھیں گے اور اسی روش کے ساتھ ان کو دوبارہ سے اجازت ملنی چاہیے؟ دیکھیے, آپ نے ایک ایسا سوال کر دیا ہے جس کے اندر بہت سے سوالات ہیں. آپ نے میرے خلاف چلنے والی کیمپین کا بھی ذکر کر دیا ہے, پھر آپ نے ساتھ میں یہ ذکر کر دیا کہ جو وہاں پر صحافی رپورٹ کر رہے تھے فیسلٹیز کے حوالے سے یا کھانے کے حوالے سے. اچھا, یہ ایک بڑا پروپیگنڈا کیا جا رہا ہے. ایک تو میں پہلے یہ واضح کر دوں کہ میرے سمیت چند اور صحافیوں نے جو ایک ویڈیو ریکارڈ کروائی تھی وہ رپورٹنگ نہیں تھی. وہ صرف انفارمیشن منسٹری نے ہم سے ایک ریکویسٹ کی تھی کہ آپ سہولیات یا انتظامات کے حوالے سے اپنا ایک تاثر ریکارڈ کروا دیں, جو کہ ہر ایونٹ پہ انفارمیشن منسٹری جو منعقد کرتی ہے یا حکومت کا جو بھی ایونٹ ہوتا ہے تو ان کے لوگ ریکویسٹ کرتے ہیں اگر صحافی وہاں پہ انوائٹڈ ہوں. تو یہ ایک روٹین کا معاملہ ہے, اس میں کوئی بہت بڑی بات نہیں تھی. تو ایک تو وہ اگر آپ اس ویڈیوز کی طرف ریفر کر رہی ہیں تو وہ that was not reporting. Reporting was something else. Reporting was what I did for my channel جی ٹی وی پہ. آپ اس دن کی جی ٹی وی کی کوریج اٹھا کے دیکھ لیجئے, رپورٹنگ انالیسس ان کے لیے میں نے الگ سے کیے ہیں. دیٹ واز مائی ورک. جو ہم بات کر رہے ہیں کہ جی یہاں پہ سہولیات کیسی ہیں, وہ انفارمیشن منسٹری نے ریکویسٹ کی تھی صحافیوں سے, تمام صحافیوں سے, کہ بھئی آپ اپنے تاثرات ہمیں ریکارڈ کروا دیجیے. تو وہ ہم نے گڈ ول میں ان کو اپنے تاثرات ریکارڈ کروا دیے تھے. کچھ اور صحافی میں نے دیکھے جو یوٹیوبرز تھے, وہ انہوں نے اپنے یوٹیوب کانٹینٹ کا پیٹ بھرنے کے لیے انہوں نے پھر وہ وہاں پر دکھا بھی دیے کھانے وغیرہ کیا ہیں اور باقی سب کچھ کیا ہے. وہ ٹو ایچ ہز اون, وہ ان کی اپنی پرسنل چوائس تھی. اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ خبر کا فقدان اتنا زیادہ تھا یا خبر نہیں تھی. آپ دنیا بھر میں دیکھیے, آپ جس بھی اس قسم کے عالمی نوعیت کے ایونٹ پہ جائیں گے وہاں پہ صحافی رپورٹ کر رہے ہوتے ہیں. آپ دنیا بھر کا میڈیا اٹھا کے دیکھ لیجئے, کہیں نہ کہیں کسی نہ کسی نے یہ سٹوری لازمن کی ہے کہ جو میڈیا فیسیلیٹیشن سینٹر تھا اس کے انتظامات کیسے تھے. So this is
this is a very basic لیکن میم journalistic norm. آپ کو باقاعدہ تنقید کا نشانہ بنایا جانا اور آپ کو تختہ مشق بنا کے ایک پورا ٹرینڈ چلانا، ایسی کیا بات تھی؟ کیا آپ کے وہاں موجودگی جو ہے وہ کسی پہ گراں گزر رہی تھی، یا پھر صحافی حضرات کو یا پھر عوام کو ایسا لگ رہا تھا کہ آپ کو انفارمیشن مل رہی ہے تو ان کو کیوں نہیں مل رہی ان کا کنٹینٹ بھرنے کے لیے؟ دیکھیے، ایک مخصوص طبقہ ہے جو ہمیشہ سے میرے خلاف ہے، اور وہی مخصوص طبقہ ہے کہ جو پاکستان کے بھی خلاف ہے، اور وہی مخصوص طبقہ ہے کہ جس کو اس انتہائی بے مثال کامیابی میں جو کہ پاکستان کو حاصل ہوئی ہے کہ پاکستان سینٹرل سٹیج پہ آ گیا ہے دنیا کے، پاکستان ورلڈ پاورز کے ساتھ کھڑا ہو گیا ہے، پاکستان ہوسٹ کر رہا ہے امریکہ ایران کے پیس ٹاکس. تو اب چونکہ اس طبقے کو اس سارے پروسیس میں کوئی خامی نظر نہیں آئی، وہ بڑا بے چین تھا، وہ بڑا تڑپ رہا تھا، اسے بڑی کھجلی ہو رہی تھی کہ وہ کچھ نہ کچھ غلط چیز نکال کے لائے، لیکن کوئی چیز اس کے ہاتھ میں آئی نہیں. تو انہوں نے کیا کیا کہ ایک خاتون صحافی، میرے خلاف تو وہ پہلے ہی ہیں، پھر اس ایونٹ پہ جس کے خلاف ان کے دل میں بہت بغض تھا، تو اس ایونٹ پہ میں ان کو مل گئی. یہ ایونٹ بھی ان کے بغض میں شامل تھا، میں بھی ان کے بغض میں شامل تھی کہ ان کو میرے خلاف بھی بغض ہے، ان کو اس ایونٹ سے بھی بغض ہے. تو ان کے لیے تو نہلے پہ دہلا تھا. سو کسی نے میری کانسنٹ کے بغیر، اینڈ دس از ویری ڈینجرس. دیکھیے سعدیہ خالد صاحبہ، آپ بھی پبلک پلیسز پہ جاتی ہیں، آپ جو بھی ڈریس پہنیں، آپ کے کسی بھی پرائیویٹ اینگل سے، اس کا مطلب ہے کوئی بھی پبلک پلیس پہ، آپ بازار میں جائیں، آپ ہوٹل میں جائیں، آپ ریسٹورانٹ میں جائیں، آپ کسی پارک میں جائیں، آپ کہیں پر بھی جائیں، کسی ایونٹ کے کوریج کے لیے جائیں، تو کیا کوئی بھی آپ کی بیک سائڈ سے، آپ کی سائڈ سے، آپ کے فرنٹ سے، آپ کے کنسنٹ کے بغیر آپ کی پکچر کھینچ لے گا؟ اور وہ ایسے وقت میں کھینچی گئی کہ جب میں سردار مسعود خان سے گفتگو کر رہی تھی، ان کا انٹرویو لے رہی تھی اپنے چینل کے لیے. میں لائیو تھی اس وقت اپنے چینل پہ، یہ 3:30 سے 4 بجے کا سپہر کا وقت تھا. تو اس میرے کام کے پروسیس کے دوران کسی نے وہ پکچر کھینچی، اس پکچر کو پھر مورف کیا گیا، اس کو ڈیپ فیک کے ذریعے، اے آئی کے ذریعے ایڈٹ کیا گیا اور پھر اس کو پھیلایا گیا. تو یہ بڑی ایک پلان ہے. تو یقیناً کسی ایسے شخص نے کھینچی ہے جس کے دل میں پاکستان کا بھی بغض تھا، جس کے دل میں میرے خلاف بھی بغض تھا فار سرٹن ریزنس. اور اس کے بعد پھر اس نے ظاہر ہے اپنے ایسے ہی طبقے کو دی کہ جس کے بعد اسی طبقے نے وہ پھیلانا شروع کر دی، اسی گروہ نے پھیلانا شروع کر دی. کیونکہ دیکھیے نا، وہ پکچر آپ کے ہاتھ بھی آئی ہوگی، آپ کی بھی نظر پڑی ہوگی، آپ نے تو اس کو نہیں پھیلایا، یا آپ کی طرح میرے باقی دوستوں نے تو اس کو نہیں پھیلایا. ایک مخصوص ایلیمنٹ ہے، ایک مخصوص ذہنیت ہے. تو یہ وہ ذہنیت ہے جو پاکستان کے مخالف ہے، جن کو ان لوگوں کی بھی تکلیف ہوتی ہے جو پاکستان کے ساتھ کھڑے ہوں اور جو اس مخصوص طبقے کی نفی کرتے ہوں یا ان کو آئینہ دکھاتے ہوں. تو یہ بہت ڈینجرس ٹرینڈ ہے، یہ آپ کی سوسائٹی کو مزید برباد کرے گا. کسی کی بھی ماں، بہن، بیٹی، یا ماں بہن بیٹی کے علاوہ کوئی بھی عورت، اس کا مطلب ہے کہ وہ ملک سے، کہ وہ اپنے گھر سے باہر نہیں نکل سکتی، ملک میں کہیں نہیں پھر سکتی. اس کی کسی بھی اینگل سے کھینچ لی جائے گی، اس کو پھر ڈیپ فیک کے ذریعے، اے آئی کے ذریعے مورف کیا جائے گا، ایڈٹ کیا جائے گا، اور انتہائی نامناسب، نازیبا اور انتہائی لچر قسم کی جو ہے نا اس پہ تصاویر بنائی جائیں گی، اس کو پھیلایا جائے گا. سو یہ ایک اور ٹول آ گیا ہے، یہ ڈیپ فیک کا، یہ اے آئی کا، اسی طبقے کے، اسی ذہنیت کے ہاتھوں میں، اور اس کو ہمیں کرٹیل کرنا ہوگا. جہاں تک میرا تعلق ہے، راؤنڈ 2.0 ہو، جتنے بھی راؤنڈز ہو، اللہ کرے کہ 2.0 کا راؤنڈ ہی کامیاب ہو اور اسی وجہ سے اسلام آباد ایکارڈ سامنے نکل کے آئے. تو میں تو اپنی صحافتی کوریج کے لیے ہر جگہ پر موجود رہوں گی. میں تو کبھی، میرے خلاف یہ 2011 سے ہی چل رہا ہے یہ سب کچھ، یہ سلسلہ، اس قسم کے اٹیکس. تو میں نے تو آج تک اپنا صحافت کا کام نہیں روکا. سعدیہ خالد صاحبہ، تھینک یو ویری مچ کہ مجھے آپ نے یہ موقع دیا یہ سوال کر کے کہ میں اپنی بات بھی کر سکوں. نہیں میم، آپ ہم جیسے تمام خواتین جو صحافی ہیں ان کے لیے ایک مشرے راہ ہے. آخر میں آپ سے یہ سوال کرنا چاہوں گی کہ یہ جو راؤنڈ 2.0 ہوگا، اللہ کرے کہ یہ کامیاب ہو جائے، جیسے کہ ہم سب پاکستانی اور پوری دنیا کی عوام یہ دعا کر رہی ہیں. اگر یہ کامیاب ہو جاتا ہے اور 47 سالہ یہ جنگ ختم ہو جاتی ہے، تو اس کا براہ راست پاکستان پہ، پاکستان کی عوام پہ اور پاکستان کی ریاست پہ کیا اثر پڑے گا؟ بہت اہم سوال ہے آپ کا یہ. ایک اور دیکھیں، پاکستان کا ایک تو سینٹیمنٹل اٹیچمنٹ ہے اس سارے ایشو کے ساتھ. اسرائیل کو پاکستان تسلیم نہیں کرتا، لیکن ایک سینٹیمنٹل اٹیچمنٹ ہے ایران کے ساتھ، اس سارے معاملے کے ساتھ. وہ ریلیجیس بھی ہے، وہ سوشل بھی ہے، وہ جیوگرافیکل بھی ہے.
सो एक तो ये सेंटिमेंट, इसका पाकिस्तान को बहुत फ़ायदा होगा, लोगों को बहुत सुकून मिलेगा, ना सिर्फ पाकिस्तान के लोगों को बल्कि दुनिया के अमन को बहुत सुकून मिलेगा इस सारे प्रोसेस के हवाले से। क्योंकि अमेरिका ईरान जो भी मुआहिदा होता है, ज़ाहिर है इसराइल भी उसमें एक इनविजिबल पार्टी तो होगा, बिकॉज पाकिस्तान तस्लीम नहीं करता, बट पाकिस्तान इसराइल वुड बी एन इनविजिबल पार्टी टू इट। सो इसका फिर मिडल ईस्ट की तरफ रिपल्स जाएंगे, मिडल ईस्ट की तरफ इसके आफ्टर इफेक्ट्स जाएंगे, फिर मिडल ईस्ट का बहरान भी, जैसे लेबनान की बात की जा रही है कि लेबनान को भी इस हतमी मुआहदे में शामिल किया जाए, जिसका सीज फायर पहले इसराइल ने ही वायलेट किया, फिर अमेरिका ने शट अप कॉल दी, फिर इसराइल उसमें ज़रा अच्छे बच्चों की तरह सीधा भी हो गया थोड़ा सा। सो ज़ाहिर है फिर ये रिपल्स एक आफ्टर इफेक्ट जाएगा मिडल ईस्ट की तरफ। गज़ा पीस बोर्ड बीच में शामिल है, गज़ा की सूरत हाल, फ़लस्तीन की सूरत हाल, तो इसके आप ये देखिए कि अनइमेजिनेबल और एक मास स्केल, मास स्कोप के इसके इम्पैक्ट्स होंगे। फिर जिस तरह मैंने पहले आपसे जिक्र किया था कि अगर ईरान पर से सैंक्शंस हट जाती हैं, तो पाकिस्तान के लिए बहुत अपॉर्चुनिटीज़ फ्यूल की अपनी नीड्स पूरी करने के लिए ईरान से हासिल हो सकती हैं, ट्रेड की बहुत अपॉर्चुनिटीज़ हासिल हो सकती हैं। सबसे बड़ी अपॉर्चुनिटी तो अमन की होगी कि इस खित्ते में अमन आ जाएगा, मशरक़ वुस्ता में अमन आ जाएगा, दुनिया भर में अमन आ जाएगा। तो ये वो इमीडिएट फ़ायदे हैं जो पाकिस्तान को हासिल हो सकते हैं। फिर उससे बढ़ के फ़ायदा जो पाकिस्तान को इस सारे प्रोसेस में किरदार अदा करने का हुआ है, जो हमने पिछले 30-35 मिनट में गुफ्तगू की है, कि पाकिस्तान का वक़ार माशाल्लाह जिस तरह से बुलंद हुआ। अभी देखें ना, आप सोशल मीडिया पे देख रहे होंगे कि लोग अपने माथे पे पासपोर्ट लगा के फिरने की वीडियोस बना रहे हैं, ओवरसीज पाकिस्तानीज लोग अपने गले में रख रहे हैं, अपनी फ्रंट पॉकेट में रख रहे हैं, बड़े इज्जत के साथ, बड़े फ़ख्र के साथ पाकिस्तान का वो पासपोर्ट दिखा रहे हैं। तो पाकिस्तान की शनाख्त को और एक पाकिस्तानी की शनाख्त को जो अल्लाह ताला ने और उसके बाद फील्ड मार्शल ने जो इज्जत दी है, ये तो सबसे बड़ा फिर फायदा है माशाल्लाह। मैम, क्या मसला कश्मीर हल होता दिखाई दे रहा है इस सब प्रोसेस के बाद? थैंक यू वेरी मच ये सवाल करने के लिए। मैं इस सवाल का इंतज़ार कर रही थी और ये आपकी सारी गुफ्तगू में से सबसे अहम सवाल है, क्योंकि मैं खुद कश्मीरी हूँ, कश्मीरी पाकिस्तानी हूँ, तो मैं मुस्तकिल अपने प्रोग्राम्स में ये सवाल कर रही हूँ और मैंने नहीं देखा कि किसी भी और जगह पे ये सवाल हो रहा हो, पाकिस्तान के मेन स्ट्रीम मीडिया पे, चाहे इलेक्ट्रॉनिक हो, ब्रॉडकास्ट हो, चाहे प्रिंट हो, चाहे डिजिटल हो, सिवाय इसके कि या मैंने एक सवाल किया था, या मैंने गुफ्तगू की इस पे कई दफ़ा, या मैंने आपके मुंह से आज ये सवाल सुना है। तो हेड्स Thank ऑफ, you. बहुत शुक्रिया ये सवाल करने के लिए। बिल्कुल जी, पाकिस्तान मसला कश्मीर को ना तो कभी भुला सकता है और ना ही कभी भुलाए सकेगा, ना ही कभी भुलाना चाहिए। अब जो मुद्दा है वो ये है कि देखिए इस वक्त पाकिस्तान ने रुकवाई है एक ऐसी जंग जो कि न्यूक्लियर वर्ष पे थी, जो न्यूक्लियर वॉर होने के दहाने पे थी, और जो पिछले 50 साल से ये मुद्दा है। कमोबेश इसी अरसे तक कश्मीर भी मुद्दा है, एक आलमी इशू है, कोर ग्लोबल इशू है। कश्मीर के मामले पे भी कई जंगें हो चुकी हैं, एक न्यूक्लियर जंग होते होते रह गई थी। तो अगर पाकिस्तान दुनिया की जंगें रुकवा रहा है और ऐसी जंगें रुकवा रहा है कि जो न्यूक्लियर जंग होने के खतरे से दो चार हो सकती थी, तो हमारा एक ऐसा इशू जिस पे बेतहाशा जंगें हो चुकी हैं, बेतहाशा झड़पें हो चुकी हैं। एक जंग तो पिछले साल प्रेसिडेंट ट्रंप ने खुद रुकवाई, जो कि न्यूक्लियर वॉर बन सकती थी। तो इस वक्त मैं समझती हूँ कि पाकिस्तान को जो ग्लोबल पोजीशन, जो डिप्लोमेटिक रिकॉग्निशन हासिल हुई है, और जिस तरह से पाकिस्तान ने अपने किरदार से भारत को पिछाड़ा है और लताड़ा है, at some point in time, I'm not saying immediately, I'm not saying right now, at some point in time, once this issue of Iran and USA settles down, once there is an agreement, once there is an accord, Islamabad accord between them, उसके बाद पाकिस्तान की तवज्जो मसला कश्मीर को फिर से एक ग्लोबल कोर इशू, एक ग्लोबल न्यूक्लियर फ्लैश पॉइंट के तौर पे रजिस्टर करवाने पे पाकिस्तान को अपनी तवानाइयाँ, फील्ड मार्शल साहब को इसमें अहम किरदार अदा करना चाहिए, और अब प्रेसिडेंट ट्रंप समेत दुनिया को इन्वॉल्व करना चाहिए मसला कश्मीर में, और इस मसला कश्मीर का हल भी निकालना चाहिए। बिकॉज पाकिस्तान को इस वक्त जो पोजीशन हासिल हुई है, इसको इस्तेमाल करके दिस इज द राइट टाइम, दिस इज द बेस्ट टाइम कि कश्मीर का मसला हल करवाया जा सके। वरना ऐसे मौके ना कौमों की जिंदगी में, ना दुनिया की जिंदगी में, पूरी अकवाम, दुनिया भर की अकवाम की जिंदगी में ऐसे मौके बहुत कम आते हैं जो अब पाकिस्तान को हासिल हुआ है। तो ये जब ईरान अमेरिका का इशू हल हो जाए, इसके बाद पाकिस्तान को अपनी इस ग्लोबल डोमिनेंस को, अपनी ग्लोबल पोजीशन को, अपनी डिप्लोमेटिक रिकॉग्निशन को इस्तेमाल करते हुए कश्मीर का मसला हल करवाना चाहिए।
میم آپ کا بہت بہت شکریہ، آپ نے اپنا وقت دیا. ناظرین، جاتے جاتے آپ کی رائے ضرور جاننا چاہوں گی. آپ کو کیا لگتا ہے کہ اسلام آباد ٹاکس کا 2.0 جو دور شروع ہونے جا رہا ہے، کیا وہ کامیاب ہوگا؟ اور انشاءاللہ اگر یہ کامیاب ہو جاتا ہے تو کیا اس کے بعد مسئلہ کشمیر جو ہے وہ حل ہوتا آپ کو دکھائی دیتا یا نہیں؟ ضرور اپنی رائے سے آگاہ کیجیے گا. ملتے ہیں اگلے پروگرام میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ.